अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सुभान अल्लाह व बिहम्दी सुभान अल्लाहिल अज़ीम। उम्मीद है तमाम मुसलमान पाकिस्तानी जहाँ कहीं भी हैं खैर आफियत से होंगे। कर्जों की बुलंद सतह, महंगाई, खतरा, शरह सूद 22% बरकरार। स्टेट बैंक ने ये जो है खबर जारी कर दी है। जारी खाते के खसारे में कमी, बरामदात मुसलसल नमू, सूदी अदायगियों में बढ़ गई, मुतदिल मुआशी बहाली आ रही है। सदर मुमलिकत ने तुर्की फौज के कमांडर को निशान पाकिस्तान मिलिट्री से नवाजा। तवानाई की मुंतकली पर के तहत फेलोशिप प्रोग्राम शुरू हो चुका है। निगरां दौर एक शख्स ने गंदम दरामद करके 85 अरब कमाया। ओन अब्बास वज़ीर आज़म ने निगरां हुकूमत में गंदम बरामद करने की इंक्वायरी का कह चुके हैं। तलाल चौधरी का ये कहना था पार्टी के किसी नुमाइंदे के पास मुज़ाकरात का इख्तियार है ना हो रहे हैं। जो बैरिस्टर गौहर हैं उन्होंने तहरीक इंसाफ के ये बात कही है। बानी पीटीआई ने मुज़ाकरात के लिए कुछ लोगों का नाम लिया है। बैरिस्टर गौहर के इलेक्ट्रिक ने फ़ी यूनिट 18 रुपये 86 पैसे इजाफा मांग लिया। एक साथ 9 माह के लिए माहाना फ्यूल प्राइस एडजस्टमेंट की दरख्वास्त पर नेपरा में जमा करा दी है। इसी तरह से आगे अब देखते हैं खबरों में क्या क्या है। और पुलिस ने किसानों को पंजाब असेंबली की तरफ आने से रोक दिया। लाठी चार्ज, कई गिरफ्तार, मुख्तलिफ मकामात पर रुकावटें, शहरियों को मुश्किलात का सामना। अपोजिशन का इज़हार यकजहती के लिए पंजाब असेंबली के अहाते में एहतजाज। मरियम जो नवाज हैं जो कि वज़ीर आला पंजाब हैं, उन्होंने एक और अच्छा अमल किया है जो कि चिल्ड्रन अस्पताल के अंदर बच्चों के लिए जो है डे केयर का जो है इफ्तिताह कर दिया गया है। अब बच्चे वहाँ पे डे केयर में रहेंगे जब तक उनकी जो माएँ हैं वो सेहत याब ना हो जाएं। तो ये एक बहुत अच्छा इकदाम है। और IMF ने 1.1 अरब डॉलर की किस्त को जारी कर देने की मंजूरी दे दी है। और इसके साथ साथ जो है पाकिस्तान के ऊपर जो है ये भी शराइत और उनके ऊपर कंडीशंस लगाई हैं कि मुसलसल बैरूनी हिमायत ज़रूरी होगी। इसके लिए इंसदाद बदनवानी के इदारों को मजबूत बनाना होगा। वफाकी अखराजात महदूद हुए, तवील मुद्दती शमूलियत, तरक्की और रोज़गार के लिए साख्तियाती इस्लाहात तेज़ करना होगी। तो ये सारा कुछ अमल करना होगा। इसी तरह से IMF की एक और शर्त ये थी कि एंटी करप्शन टास्क फोर्स की रिपोर्ट तैयार, सिफारिशात 13 सिफारिशात शामिल की गई हैं और ये जो है शर्त पूरी कर दिया। गैर मुंतखब जो मावनीन है मुशीरों के असासे हैं। आम इलेक्शन एक्ट तरमीम, इंसदाद मनी लॉन्ड्रिंग के एंटी करप्शन स्टैब्लिशमेंट मजबूत। तो ये जो है नैब ऑर्डिनेंस, FIA इलेक्शन और सिविल सर्वेंट्स एक्ट तरामीम, सिविल सर्वेंट्स के असासों और सरकारी अमूर की कड़ी निगरानी की सिफारिश करेगी। और ये एक्ट पास कर दिया गया है। असासों की तफसीलात से आम करने के लिए FBR को कोड ऑफ ड्राफ्ट रूल जारी करने और सिविल सर्वेंट्स रूल्स 1973 में भी तरमीम का तजवीज़ दी गई है। जनरल लोधी की इदारों और सियासतदानों में सुलह की कोशिशें को तेज़ कर दिया गया है। शहबाज शरीफ ने अपना जो है जब स्टार्ट किया तकरीर का तो उन्होंने सबसे पहले गज़ा में अमन के बगैर दुनिया में नहीं कुछ भी हो सकता और जो है रियासत के अंदर ताल्लुकात नए दौर में दाखिल, कर्ज़ों का जाल, मौत का फंदा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने जब गज़ा का नाम लिया था तो हॉल पूरा तालियों से गूंज उठा और ये अच्छी एक उनकी पेशरफ थी। और इसी तरह से ये कहा गया कि शहबाज शरीफ की सऊदी वली अहद मुझसे मुलाकात हुई है। मुख्तलिफ शोबे में ताउन मज़ीद बढ़ाने पर इत्तेफाक किया गया है। शहबाज शरीफ ने जामे सरमायाकारी प्रोग्राम और मज़ीद वफूद भेजने से मुतालिक शहजादा मोहम्मद बिन सलमान का शुक्रिया अदा किया और दौरे पाकिस्तान का दोबारा इआदा किया। 1 मई से पेट्रोल डीजल की कीमतों में कमी का इम्कान है। आप लोगों के लिए, जितने भी पाकिस्तान के लोग हैं उनके लिए खुशखबरी का इम्कान है कि कीमतों में कमी हो जाएगी। जो कि पेट्रोल की कीमतों में कमी हो जाती है लेकिन बाकी जो अशिया हैं और जो बाकी जो ज़रूरत इस्तेमाल की चीज़ें हैं वो कमी नहीं होती, ना किराए कम होते हैं लेकिन बस एक बार बढ़ जाते हैं और वापस नहीं आते अपने मामूल पर। और इसी तरह से पाकिस्तान का जो मौसम है वो भी बहुत ज़्यादा बदल चुका है। जो है
مری میں اور باقی جتنے بھی ناردرن ایریاز ہیں وہاں پہ برف باری ہو رہی ہے. حالانکہ اس وقت ایسا موسم نہیں ہے کہ برف باری ہو, یہ اللہ کی قدرت ہے. اسلام آباد کا بھی جو درجہ حرارت ہے وہ عام سالوں کے مقابلے میں اس بار بہت زیادہ کم ہے, یعنی کہ اتنی زیادہ گرمی نہیں پڑ رہی جس طرح سے پچھلے سالوں میں اپریل مئی میں پڑتی رہی ہے. اور اس پاکستان کا پورا جتنا بھی موسم ہے وہ بہت زیادہ بدل رہا ہے. اور اسی طرح سے دنیا کے تمام اضلاع میں, دنیا میں بھی اور جتنے بھی ممالک ہیں وہاں پہ بھی موسم میں بہت زیادہ گہری تبدیلیاں آ رہی ہیں. اور یہ فصلوں کے لیے بار بار جو بارشیں ہو رہی ہیں, جنہوں نے گندم پوری نہیں کاٹی, اپنی ہارویسٹ نہیں کی ہے اور گندم چھوڑ دی ہے, ان کی گندم کو شدید نقصان ہونے کے خطرات لاحق ہیں. اور اسی طرح باقی چلتے ہیں. جسٹس بابر ستار نے خود کو آڈیو لیک سے الگ کرنے کی درخواستیں خارج کر دی ہیں. ایگزیکٹو ججوں کو دھمکائے تو توہین عدالت کی کارروائی میں مفادات کا ٹکراؤ کیسے ہو گیا؟ عدالت FIA-IB کیسز سننا چھوڑ دے, جج نے ان سے پوچھا. FIA, پیمرا اور PTA پر 5 لاکھ جرمانہ. DGIB طلب. بیرسٹر اعتزاز سمیت وکلاء نے ان کی جو ہے بہادری پہ ان کو بہت زیادہ سراہا ہے, جسٹس بابر ستار کو. اور وہ جو ہے بہت زبردست جج ابھر کر آئے ہیں اسلام آباد ہائی کورٹ میں, اور اللہ تعالیٰ ان کو اپنے حفظ و امان میں رکھے ہر قسم کے شیاطین سے اور فتنے فساد پھیلانے والے لوگوں سے, اور بالکل بھی جو ان کو ان کے خاندان کو اپنے حفظ و امان میں رکھے, کیونکہ یہ بہت مشکل کام ہوتا ہے کہ طاقتور کے خلاف آپ کوئی فیصلہ دے دیں. ہم نے بھی عزم کر رکھا ہے. پنجاب حکومت کا گندم کے کاشتکاروں کو سبسڈی دینے کی تجویز پر غور کیا گیا ہے. 12 سالوں میں 109 ہلاکتوں کے باوجود خیبر پختونخوا میں پولیو کا خاتمہ نہ ہو سکا. پیسہ قوم کی امانت. علاج کی بہترین سہولتوں پر خرچ کریں گے. وزیر اعلیٰ مریم نواز نے یہ بات کہی ہے, اور جو ہے پاکستان کی عوام کے لیے بھی کوئی سوچ رہا ہے. یہ سن کر بہت اچھا محسوس ہوتا ہے, اور اس پہ عمل بھی ہوتا ہوا نظر آئے تو بہترین ہو جائے گا. اور اسی طرح سے جس طرح سے ہمارے جسٹس بابر ستار کھڑے ہوئے ہیں, اسی طرح سے اطہر بن اللہ کی جو پروسیڈنگ کے دوران جو گفتگو ہے وہ سامنے آئی ہے, جو لارجر بینچ بنا ہے اس کے اندر آج قاضی فائز عیسیٰ اور اطہر بن اللہ کے درمیان کافی بات چیت ہوئی ہے, تبادلہ خیال ہوا ہے. قاضی فائز عیسیٰ جو ہے, جس طرح سے آپ لوگوں کو پہلے بھی پتہ ہے کہ وہ ہمیشہ دوسری سائڈ کے وکیل بن جاتے ہیں اور ان کو ڈیفینڈ کرنے لگتے ہیں, حالانکہ قاضی صاحب یہ بھول جاتے ہیں کہ وہ خود جج ہیں. تو اب ہم ان کے کنڈکٹ کے اوپر بات نہیں کریں گے, بس یہی ہے کہ اطہر بن اللہ نے اپنا جو ہے ریمارکس دیے ہیں, اور وہ بہت زیادہ بہترین ریمارکس ہیں, اور ان کے ریمارکس کو بہت زیادہ سراہا جا رہا ہے. اور اسی طرح سے پاکستان کے جو معاشی حالات ہیں, اب 1.1 ارب ڈالر کی کیس جاری ہو چکی ہے. اب آپ آگے دیکھیں کیا ہوتا ہے, پاکستان اپنے پیروں پہ کھڑا ہو پاتا ہے کہ نہیں. وکلاء اسلام آباد کے ججوں کے ساتھ کھڑے ہیں. پاکستان بار کونسل نے یہ بات کہی ہے. اسکاٹ لینڈ کے پاکستانی وزیر اعظم حمزہ یوسفی مستعفی ہو گئے ہیں. جیت کا سفر. ورلڈ کپ فاتح پاکستانی ٹیم نے ہیوسٹن کا نمائشی میچ جیت لیا ہے. MQM رہنما علی رضا عابدی قتل کیس 4 ملزمان کو عمر قید کر دی گئی ہے. اسی طرح سے اب دیکھیں تو توانائی کی منتقلی پر ہم بات کر چکے تھے کہ RF کے تحت فیلوشپ پروگرام شروع کیا گیا تھا, اور عمران اسٹیبلشمنٹ ڈیل کا علم نہیں. ECL سے نام ان کا نکالنا معمول کی کارروائی. وزیر داخلہ نے یہ بات کہی ہے. رشوت کا نظام نہیں چلے گا. محسن نقوی. ٹریفک پولیس کی جانب سے شروع کی گئی دونوں سروسز کا افتتاح. موبائل وین کا معائنہ کیا. نواز شریف کو پارٹی صدر منتخب کرنے کے لیے جنرل کونسل کا اجلاس 11 مئی کو طلب. تو ابھی کے لیے بس اتنی ویڈیو اور خبروں کے ساتھ مجھے اجازت دیں. جزاک اللہ خیرن کثیرا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.